बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। दरूद शरीफ और आजिज़ी का ताल्लुक़। आज हम आपके साथ एक बड़ा मुनफरिद और एक हटकर टॉपिक आपके साथ डिस्कस करेंगे कि जिसे सुनने के बाद आपके जहन के दरीचे खुल जाएंगे, आपकी सोच का ज़ाविया बदल जाएगा, आपके अंदर एक नई सोच डेवलप होगी और ये सोच होना आपके अंदर बहुत ज़रूरी है। ये बड़ी कीमती बात है जो आज हम आपको बताने लगे हैं और इस पर ज़रूर गौर कीजिएगा और अमल भी करना बहुत ज़रूरी है। इंशाअल्लाह ताला आपके सोचने का जो एंगल है ना, वो ज़रूर चेंज होगा इस वीडियो को सुनने के बाद। देखें, दरूद पाक और आजिज़ी और इनकसारी का ताल्लुक़ क्या है, आज हम आपके साथ यही बयान करेंगे। दरूद पाक के सदके जब अल्लाह पाक आपको जायज़ मकासिद में कामयाबियाँ अता करना शुरू कर दे, जब अल्लाह पाक आपको अपने प्यारे महबूब के ज़िक्र के लिए चुन लेता है ना, तो आपके अंदर पहले से ज़्यादा आजिज़ी पैदा होना शुरू हो जाती है। और ये आजिज़ी, ये इनकसारी आपके अंदर पहले से ज़्यादा पैदा हो जानी चाहिए। देखें, दरूद पाक आप यकीन जाने आप खुद नहीं पढ़ते, ये एक बड़ी अहम बात, और इसे पल्ले से बांध लें कि दरूद पाक सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह पाक अपने चुने हुए लोगों को इस इबादत के लिए चुन लेता है। ये अल्लाह पाक जब अपने किसी बंदे को अपनी मोहब्बत के लिए चुनता है ना, तो सबसे पहले उसे अपने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम, अपने प्यारे महबूब की मोहब्बत की तरफ माइल करता है। और ये बहुत बड़ा एजाज़ और बहुत बड़ी सआदत मंदी है कि अल्लाह पाक आपको अपने महबूब के ज़िक्र के लिए चुन लेता है। और यकीन करें कि दरूद पाक अल्लाह पाक के हुक्म की तामील है। ये बहुत बड़ा राज है इसके अंदर। जब आप दरूद पाक पढ़ते हैं, आप खुद नहीं पढ़ते। पहली बात तो ये बात तो तय है ना कि अल्लाह पाक अपने बंदों को, ख़ास बंदों को चुनता है अपने उस महबूब के ज़िक्र के लिए। तो ये बड़ी अहम बात है कि अल्लाह पाक अपने हुक्म की तामील खुद आपसे करवा रहा है, आपको सिलेक्ट करके कि ये फ़लाँ बंदे जो हैं ये मेरे महबूब का ज़िक्र करेंगे। असल टॉपिक हमारा ये है कि जब अल्लाह पाक आपको दरूद पाक की तौफीक अता फरमा दे, पहली सबसे बड़ी सआदत मंदी तो ये है ना कि आपको दरूद पाक पढ़ने की तौफीक मिल गई, आपको कसरत अता हो गई। बहुत बड़ा एजाज़, बहुत बड़ा इनाम अगर देखा जाए तो अल्लाह पाक जब आपको दरूद पाक की कसरत अता कर दे, दरूद पाक के सदके आपके तमाम मसाइल हल होना शुरू हो जाएं, आपके जायज़ मकासिद पूरे होने लग जाएं, आपको कामयाबियाँ मिलना शुरू हो जाएं, और अल्लाह पाक आपको दरूद पाक के सदके जब फैज़ अता करता है, तो यकीन जाने कि आपके अंदर आजिज़ी और इनकसारी पहले से ज़्यादा पैदा हो जानी चाहिए। ये चीज़ ऑटोमेटिकली आपके अंदर डेवलप होनी चाहिए। और यकीन करें कि दरूद पाक, मैंने पहले भी ये बात की कि आप खुद नहीं पढ़ते, अल्लाह पाक अपने ऐसे ख़ास बंदों को चुन लेता है। तो कभी भी इस बात पे गरूर और तकब्बुर राई बराबर भी आपके अंदर पैदा नहीं होना चाहिए। और इतनी अपने अंदर आजिज़ी पैदा कर लें कि अल्लाह पाक आपको और ज़्यादा बुलंदियाँ नसीब फरमाए। बड़ी एक बात मशहूर है, आपने सुनी हुई भी होगी, अक्सर लोग इस बात की मिसाल देते हैं कि जो दरख्त जितना उसके ऊपर फल लगा हुआ होता है वो उतना ही झुका हुआ होता है। और जब अल्लाह पाक आपको दरूद पाक के सदके बख्त लगा दे, रंग लगा दे आपको, तो आपको पहले से ज़्यादा झुक जाना है, आपको अपने अंदर पहले से ज़्यादा आजिज़ी पैदा कर लेनी है। ये ना हो कि आप दरूद पाक पढ़ते हैं, आपको अल्लाह पाक बहुत सारी कामयाबियों और कामरानियों से नवाजता है और आप फिर गरूर व तकब्बुर करने लग जाएं। नहीं,
یہ کام نہیں کرنا آپ نے اپنے اندر عاجزی کو پہلے سے زیادہ پیدا کرنا ہے۔ اگر ہم میں سے کوئی 1 ارب بھی درود پاک پڑھ لینا، تب بھی اس بات پر کبھی غرور مت کیجیے گا کہ میں نے اپنی زندگی کے اندر 1 ارب درود پاک پڑھا ہے، نہیں، بلکہ اس عظیم اعزاز پر اللہ پاک کا اربوں خربوں شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ پاک نے ہم جیسے نالائقوں نکموں کو اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی ہے۔ سبحان اللہ۔ اور جب اگر کوئی آپ سے پوچھے نا کہ آپ نے کتنا درود پاک پڑھا، تو یقین کریں کہ یہ نہ کہیں کہ میں نے اتنا درود پاک پڑھا، بلکہ سر جھکا کر یہ کہیں کہ مجھے اللہ پاک نے اتنی تعداد میں اپنے محبوب کا ذکر کرنے کی توفیق عطا فرمائی ہے۔ یہ بہت راز کی بات میں نے آپ کو بتائی ہے۔ کبھی بھی غرور سے، تکبر سے اور اپنے آپ کو بہت کوئی چیز سمجھ کے یہ مت کہیے گا کہ جی میں تو اتنا درود پاک پڑھتا ہوں یا پڑھتی ہوں، نہیں، بلکہ پہلے سے زیادہ عاجز اور انکساری اپنے اندر پیدا کر کے جواب دیا کریں۔ جب لوگ آپ سے پوچھیں تو آپ یہ کہا کریں کہ اللہ پاک نے اتنی تعداد میں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی ہے، یا اللہ پاک ہمیں یہ توفیق عطا فرماتا ہے۔ یہ چیز آپ کے اندر پیدا ہونی چاہیے، اور یہی میری اس ویڈیو کا یہ مین ٹاپک اور اہم ایک جو آپ کے ساتھ ٹاپک بیان کرنا ہے وہ یہی ہے کہ آپ کے اندر پہلے سے زیادہ عاجزی پیدا ہو جانی چاہیے۔ اور یہ بڑی ہی راز کی بات آپ کو بتائی ہے کہ درود پاک کی وجہ سے، پڑھنے سے، جب آپ کو بہت کچھ عطا ہو جائے، جب بہت کچھ آپ کو مل جائے، حاصل ہو جائے، تو پہلے سے زیادہ جھک جائیے گا، پہلے سے زیادہ اپنے اندر عاجزی پیدا کر لیجئے گا، پہلے سے زیادہ انکساری پیدا کر لیجئے گا، تاکہ آپ کے مزاج سے پتہ چلے کہ یہ بندہ درود پاک کی کثرت کرنے والا ہے، یہ بندی درود پاک پڑھنے کی اس کو توفیق ملی ہوئی ہے۔ آپ کے مزاج کے اندر یہ چیزیں آ جانی چاہیے، کیونکہ آپ اس ہستی پر درود پاک پڑھ رہے ہیں جس پر اللہ اور اس کے فرشتے درود پاک بھیجتے ہیں۔ یہ بڑی سعادت کی بات ہے۔ یہ سعادت مل جانا اور یہ انعام مل جانا، اس کے بعد کبھی بھی انکساری کا دامن جو ہے وہ مت چھوڑیے گا۔ میری تو آپ سے یہی درخواست ہے، اور بڑا ایک اہم یہ ایک ٹاپک تھا جو آپ کے ساتھ ڈسکس کیا ہے۔ انشاءاللہ تعالی مجھے امید ہے کہ اس ٹاپک کو سننے کے بعد آپ کا بہت سارا سوچنے کا زاویہ جو ہے وہ بدل گیا ہوگا، اور یہ سوچ آپ کے اندر ڈیولپ ہونی چاہیے۔ میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اور انتہائی عاجزی کے ساتھ، ادب کے ساتھ درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ جن کی نہیں اوقات کوئی اس زمانے میں، پڑھ کر درود پاک آپ پر سرفراز ہو گئے۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔